अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बादशाह और 7 बेटियों की कहानी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक बादशाह था, उसकी 7 बेटियां थीं। एक दिन बादशाह बहुत खुश हुआ और अपनी 7 बेटियों को बुलाकर पूछता है कि मैं तुम सब से एक सवाल पूछूंगा, अगर जवाब अच्छा लगा तो तुम्हारा मन चाहा इनाम भी दूंगा। सब एक कतार में खड़ी हो जाओ और एक एक करके ये बताओ कि तुम किसका दिया खाती हो और किसका दिया पहनती हो। 7 में से 6 बेटियों ने कहा कि अब्बा हजूर, हम आपका दिया खाते हैं और आपका दिया ही पहनते हैं। आप ही की वजह से हमारी शान और शौकत है। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ और सबको इनकी मनपसंद चीज़ दे दी। जब सबसे छोटी बेटी की बारी आई तो उसने कहा कि मैं अल्लाह का दिया खाती हूँ और अपनी किस्मत का पहनती हूँ और ये मेरा नसीब है। बादशाह ये सुनते ही आग बगोला हो गया और कहने लगा कि ए कमबख्त, तूने मेरी नाशुक्री की है, तुझे इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। शहज़ादी ने कहा, जो हुक्म अब्बा हजूर। बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ उसे जंगल में छोड़ आओ, मैं भी देखूं कि ये मेरे बगैर कैसे अल्लाह का दिया खाती है और अपने नसीब का पहनती है। शहजादी से तमाम जेवरात वापस ले लिए गए और खस्ता हाल कपड़ों में बगैर किसी साजो सामान के बादशाह के हुक्म के मुताबिक जंगल में तन्हा छोड़ दिया गया। लेकिन शहजादी बहुत मुतमईन थी और अल्लाह पर तवक्कुल था कि जो उसने मेरे नसीब में रिज्क और ऐशो इशरत लिखी है वो मुझे ज़रूर मिलेगी। सब सिपाही शहजादी को छोड़कर वापस चले गए। शहजादी जंगल को देखने लगी। चारों तरफ दरख्त ही दरख्त थे और दोपहर से शाम होने वाली थी कि शहजादी ने सोचा कि क्यों ना कुछ लकड़ियां जमा कर लूं ताकि रात को आग जला सकूं। फिर जंगली जानवर कोई पास नहीं आएगा और रात भी अच्छे से गुजर जाएगी। शहजादी जंगल में लकड़ियां ढूंढने चल पड़ी। उसकी नज़र एक झोंपड़ी पर पड़ी जहां बाहर एक बकरी बंधी हुई थी और अंदर से खांसने की आवाज़ भी आ रही थी। पहले तो शहजादी बहुत हैरान हुई कि इतनी वीरान जगह पर झोंपड़ी। जब वो झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुई तो क्या देखती है कि एक बूढ़ा ज़ईफ एक चारपाई पर लेटा है और खांसते खांसते पानी पानी पुकार रहा है। शहजादी इधर उधर देखती है तो कोने में एक पानी का बर्तन भरा होता है। शहजादी ग्लास में पानी भरकर बूढ़े ज़ईफ को पिलाती है और झोंपड़ी की साफ सफाई करती है। इतने में बूढ़ा ज़ईफ शहजादी से पूछता है कि बेटी, तुम कौन हो और इतने बड़े जंगल में अकेली क्या कर रही हो। शहजादी उसे पूरा माजरा बताती है कि वो यहाँ तक कैसे पहुँची। बूढ़ा ज़ईफ उसे झोंपड़ी में ही रहने का बोलता है और कहता है कि मैं शहर में काम करता हूँ, सुबह शहर चला जाऊँगा और 8 दिन के बाद आऊँगा। तुम यहीं रहो और झोंपड़ी में खाने का साजो सामान मौजूद है और नदी पास ही है, तुम वहाँ से पानी भर लिया करना। सुबह बूढ़ा आदमी शहर चला जाता है और शहजादी यहाँ झोंपड़ी में सब साफ सफाई करके बकरी का दूध दोती है। आधा अपने लिए रख लेती है और आधा बाहर बर्तन में डालकर रख देती है कि रात को कोई जानवर भूखा प्यासा होगा तो पी लेगा, और ख़ुद अंदर जाकर सो जाती है। सुबह सवेरे जब शहजादी उठती है तो क्या देखती है कि दूध का बर्तन खाली है और साथ ही एक लाल रंग का हीरा, जो देखने में बहुत कीमती और नायाब लगता है, पड़ा हुआ है और साथ ही सांप के निशान भी नज़र आते हैं। तब शहजादी को याद आता है कि बचपन में उसने सुना था कि जब कोई नायाब सांप बहुत खुश होता है तो एक ऐसा लाल हीरा उगलता है जिसकी कीमत हीरे जौहरात से भी महंगी होती है। शहजादी बहुत हैरान हुई और दिल में सोचती है कि शायद सांप भूखा था, इसीलिए वो दूध पीकर खुशी में ये लाल रंग का हीरा छोड़ गया। फिर वो लाल हीरा उठाकर अपने पास रख लेती है। अगली रात फिर से शहजादी बर्तन में दूध रख देती है। अगली सुबह उठ के देखती है तो फिर से लाल हीरा पड़ा होता है। यूं ही करते करते 7 दिन गुजर जाते हैं और शहजादी के पास 7 लाल रंग के हीरे जमा हो जाते हैं और इस दिन बूढ़ा ज़ईफ भी आ जाता है।
تب شہزادی اسے لال پتھر لال ہیرا دکھاتی ہے اور سارا واقعہ بتاتی ہے، اور بوڑھے ضعیف کو 3 لال ہیرے دیتی ہے اور کہتی ہے شہر جا کر یہ بیچ آؤ، اور آتے وقت اپنے ساتھ محل بنانے والے مزدور لے کر آنا۔ باقی 4 لال جو ہیرے ہیں شہزادی اپنے گلے میں مالا بنا کر پہن لیتی ہے، اور پھر کچھ ہی مہینوں میں جنگل میں ایک عالیشان محل تیار ہو جاتا ہے جس میں بوڑھا ضعیف اور شہزادی رہنے لگتے ہیں۔ ایسا خوبصورت محل کہ جس میں ہر آسائش، نوکر چاکر، دنیا کی تمام سہولتیں موجود ہوتی ہیں۔ شہزادی جنگل میں ایک فیکٹری لگا دیتی ہے جس میں غریب کام کرتے ہیں اور ان کے گھر کے خرچ بھی چلتے رہتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگل شہر نما بن جاتا ہے اور دور دور تک دھوم مچ جاتی ہے کہ شہزادی بہت ہی رحم دل ہے۔ یہ خبر ایسے ہی بادشاہ تک پہنچتی ہے تو بادشاہ کے دل میں ایسے ہی شوق ہوتا ہے کہ دیکھوں تو صحیح کہ کون سے ملک کی شہزادی ہے جس کی اتنی تعریف ہے۔ بادشاہ سپاہیوں کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے شہزادی سے ملنے کا۔ شہزادی کے سپاہی جب شہزادی کو بتاتے ہیں تو شہزادی یہ حکم دیتی ہے کہ بادشاہ ایک ہی شرط پر مجھ سے مل سکتے ہیں کہ وہ اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ آئیں۔ سپاہی جا کر بادشاہ کو پیغام دے دیتے ہیں۔ ایک دن بادشاہ اپنی تمام بیٹیوں کے ساتھ شہزادی کے محل آ جاتا ہے۔ شہزادی ان سب کو دیکھ کر اپنے چہرے پر نقاب کر لیتی ہے اور ان سے نقاب کر کے ہی ملتی ہے، اور ان کے لیے 7 رنگ کے کھانے پیش کرتی ہے، اور ہر کھانے کے ساتھ اسی رنگ کا ڈریس اور زیورات پہن کر آتی ہے۔ محل کی شان و شوکت اور خوبصورتی اور شہزادی کا انداز بادشاہ کو بہت حیران اور متاثر کرتا ہے۔ آخر بادشاہ شہزادی سے کہہ دیتا ہے کہ تم میری بیٹی کی جگہ پر ہو اور تمہارے کہنے پر ہی میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ آیا ہوں، پھر ہم سے یہ پردہ کس لیے؟ بہت اصرار پر شہزادی کہتی ہے ٹھیک ہے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ سب شہزادیاں آپس میں سرگوشی کرنے لگتی ہیں کہ اتنی تو تیار ہے، اتنے مہنگے زیورات پہنے ہوئے ہیں، اب اور کتنا تیار ہو کر آئے گی۔ اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ دور سے ایک خستہ حال کپڑوں میں کوئی آ رہا ہے، اور غور کرنے پر بادشاہ کو یاد آتا ہے کہ یہ تو ابھی تک زندہ ہے۔ میں تو سوچتا تھا کہ جنگل کے جانور کھا گئے، میں نے سپاہیوں کو اس کی خبر لینے بھیجا تھا، تب انہوں نے ہی بتایا تھا کہ وہاں شہزادی کا کوئی نام و نشان باقی نہیں ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ بادشاہ خوشی سے جھوم اٹھتا ہے اور کہتا ہے شہزادی کو بلاؤ، اسے شہزادی سے آزاد کروا کر لے جاؤں گا، چاہے وہ تمہارے بدلے تمہاری قیمت میں میری ساری بادشاہی ہی مانگ لے۔ یہ سنتے ہی شہزادی بولتی ہے نہیں ابا حضور، میں ہی وہی شہزادی ہوں، میں نہ کہتی تھی کہ اللہ کا دیا کھاتی ہوں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہوں۔ اسی اللہ نے مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے کہ آج میں آپ سے بھی زیادہ امیر ہوں۔ پھر شہزادی اپنے ساتھ سارے گزرے حالات بتاتی ہے کہ وہ یہاں تک کیسے آئی، اور اپنے گلے کی مالا دکھاتی ہے جس میں ابھی بھی 4 لال ہیرے موجود ہوتے ہیں۔ یہ بات سن کر باقی تمام شہزادیاں دل میں رشک کرنے لگتی ہیں اور سوچتی ہیں کہ اے کاش ہم بھی تب یہی جواب دیا ہوتا کہ اللہ کا دیا کھاتی ہیں اور اپنے نصیب کا پہنتی ہیں۔ تو ہمیں ہمیشہ اللہ کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے، وہ جس حال میں بھی رکھے راضی رہنا چاہیے، وہ ذات تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ اللہ پاک آپ سب سے راضی ہو۔ امید ہے آج کی یہ کہانی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔